अस्सलाम वालेकुम। अगर आप भी खौफ की दुनिया में कदम रखना चाहते हैं तो खुश आमदीद है आपका हॉरर स्टोरी विद अबरिश पर। यहाँ हम आपको सुनाएंगे ऐसी खौफनाक कहानियाँ जो आपकी दिल की धड़कन तेज़ कर देंगी। हर कहानी में छुपे होंगे नए राज और नए खौफ जो आपको एक नए तजर्बे की जानिब ले जाएंगी। तो हमारे साथ जुड़ें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे कुछ ऐसा होने वाला है जो आपने कभी सोचा भी नहीं था। हॉरर स्टोरी विद अबरिश को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हसीन जिन की पुरअसरार हकीकत। क्या तुमने कभी ऐसी चीज़ का सामना किया है जिसे तुम समझ नहीं पाए? कोई ऐसी मखलूक जो इंसान नज़र आती हो लेकिन उसके अंदर एक ऐसी हकीकत छुपी हो जो तुम्हें सच में डरा दे। कभी तुमने ऐसे जिन्नात के बारे में सुना है जो सिर्फ नज़र नहीं आते बल्कि अपनी मौजूदगी को तुम्हारे दिल और दिमाग में इतनी शिद्दत से महसूस कराते हैं कि तुम इन्हें खुद पर छाया हुआ पाते हो। मैंने उसकी तरफ देखा और वो मेरी बातों में पूरी तरह मगन था, जैसे वो इन सवालात का जवाब तलाश करना चाह रहा हो। फिर मैंने एक गहरी सांस ली और अपनी कहानी शुरू की। वो कहानी जो उसके जहन में हमेशा के लिए एक सवाल छोड़ देगी। एक पुराना राज। ये कहानी एक छोटे से गांव की है जहाँ के लोग हमेशा एक पुरअसरार मखलूक के बारे में बात करते थे। गांव के बुजुर्गों का कहना था कि यहाँ के किसी भी घर में हसीन जिन की मौजूदगी है। जिन्नात की इस किस्म को हसीन जिन कहा जाता है, जो अपनी ज़ाहिरी शक्ल में इतने खूबसूरत होते थे कि इनका पहचानना मुश्किल नहीं होता। गांव में रहने वाले इस बात को जानते थे कि ये जिन्नात ना सिर्फ देखने में खूबसूरत होते हैं बल्कि इनके अंदर ऐसी ताकत होती है जो इंसानों को अपने जाल में फांस लेती है। लेकिन इन हसीन जिन्नात का असल राज उस वक्त सामने आया जब गांव में एक नौजवान लड़की महक आई। महक एक शहर से आई थी और उसका दिल हमेशा गांव की पुरअसरार कहानियों के पीछे था। वो इन कहानियों को महज अफसाना समझती थी, लेकिन उसका दिल कहता था कि वो हकीकत को खुद जानने की कोशिश करेगी। महक ने फैसला किया कि वो इस गांव की हकीकत का पता लगाएगी। एक दिन इसने गांव के बुजुर्गों से सुनने के बाद फैसला किया कि वो हसीन जिन्नात की हकीकत को अपने सामने लाएगी। उसके अंदर इतनी जुर्रत थी कि वो इस कहानियों को हकीकत में बदल कर रहना चाहती थी। एक रात जब गांव के लोग सो रहे थे, महक ने अपने कदमों की चाप सुनी। वो जानती थी कि उसके आसपास कुछ है, कुछ ऐसा जो इसके दिमाग में हमेशा के लिए सवाल छोड़ जाएगा। उस रात महक इस मखसूस दरख्त के नीचे पहुंच गई जिसके बारे में गांव वाले कहते थे कि वहाँ हसीन जिन्नात का बसेरा है। जैसे ही महक दरख्त के नीचे पहुंची, उसके जिस्म में एक अजीब सी कपकपी दौड़ गई। हवा में गहरी खामोशी थी और फिर अचानक उसके सामने एक मखलूक उभरी। वो मखलूक इंसानों से बहुत मुख्तलिफ थी, लेकिन उसकी आंखों में ऐसी चमक थी कि महक का दिल धक धक करने लगा। तुम यहाँ क्या कर रही हो? हसीन जिन की आवाज़ इतनी नरम और ख़ूबसूरत थी कि महक की ज़बान जैसे गंग हो गई हो। उस जिन की शक्ल में एक अजीब कशिश थी और उसकी आंखों की चमक में कोई गहरा राज छुपा था। मैं सिर्फ जानना चाहती हूँ कि तुम कौन हो, महक ने लरजते हुए कहा। हम वो हैं जो तुम्हें इस दुनिया में ले आएंगे, महक हसीन जिन का कहा और उसका जिस्म आहिस्ता आहिस्ता महक के करीब आ गया।
تمہیں یہ جاننے کا شوق ہے کہ تمہاری تقدیر کیا ہے؟ مہک کا دل ڈوب رہا تھا، لیکن اس نے پھر بھی جن کے قریب جانے کا فیصلہ کیا، کیونکہ وہ جاننا چاہتی تھی کہ وہ کیا ہے۔ جن کی موجودگی اتنی طاقتور تھی کہ مہک کو اپنی جگہ چھوڑ کر آگے بڑھنے کی اجازت نہیں تھی۔ جن نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا، تمہیں ہماری دنیا میں خوش آمدید کہتے ہیں، تمہاری تقدیر اب ہمارے ساتھ ہے۔ مہک کا دل تیز تیز دھڑک رہا تھا اور وہ سوچ رہی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ اچانک جن کی جسمانی طاقت مہک کے اندر سرایت کرنا شروع ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی روشنی پھیلنے لگی اور وہ محسوس کر رہی تھی کہ جن کی طاقت اس کے جسم میں جاگ رہی ہے۔ نہیں نہیں، مہک نے چیخ کر کہا، لیکن اس کی آواز بے اثر ہو گئی۔ اس کا جسم جن کی طاقت کے زیر اثر آ چکا تھا اور اس کی روح بھی جنات کی دنیا کا حصہ بن چکی تھی۔ مہک کی حالت مسلسل بگڑ رہی تھی اور وہ جنات کی دنیا میں ایک زندہ لاش کی طرح پھنس گئی۔ وہ جان چکی تھی کہ اس کے جسم میں جنات کی طاقت سرایت کر چکی ہے اور اب وہ ان کے قبضے میں ہے۔ حسین جن نے اس کی آنکھوں میں ایک تلخ مسکراہٹ ڈالی اور کہا، تم نے ہمیں اپنی تقدیر سمجھا تھا، لیکن اب تم ہماری طاقت کا حصہ ہو۔ تمہاری روح ہمارے قبضے میں ہے اور تمہاری زندگی ہمیں جینا سکھائے گی۔ مہک کی آنکھوں میں خوف اور تکلیف کی جھلک تھی۔ اس نے جن سے چھٹکارا پانے کی کوشش کی، لیکن اس کی طاقت بے اثر ہو گئی۔ وہ جنات کی دنیا میں غرق ہو چکی تھی، جہاں اس کی روح کبھی واپس نہیں آ سکتی تھی۔ تمہیں چھوڑ کر جانے کا کوئی راستہ نہیں، مہک جن نے کہا۔ اب تم ہماری دنیا کے حصہ ہو اور تمہیں ہمیشہ ہمارے ساتھ رہنا ہوگا۔ مہک کا جسم جنات کے زیر اثر تھا اور اس کی آنکھوں میں ایک سوال تھا، وہ سوال جو ہمیشہ کے لیے اس کے دل میں رہ جائے گا۔ کیا وہ کبھی جنات کی دنیا سے آزاد ہو سکے گی؟ جب گاؤں والوں نے مہک کو ڈھونڈا اور اس کا کوئی پتہ نہ چلا تو وہ پریشان ہو گئے۔ گاؤں کے بزرگوں نے کہا کہ جنات نے اسے اپنے قبضے میں لے لیا ہے اور وہ کبھی واپس نہیں آ سکے گی۔ یہ حسین جن ہیں جنہوں نے مہک کی روح کو اپنے قبضے میں لے لیا ہے۔ وہ ہمیشہ کے لیے ان کی دنیا کا حصہ بن چکی تھی۔ بزرگوں نے کہا، ہمیں اس کا پیچھا کرنے کے بجائے اس کا روحانی خاتمہ کرنا ہوگا تاکہ وہ اس اذیت سے آزاد ہو سکے۔ گاؤں والے جان چکے تھے کہ جنات کی حقیقت بہت بھیانک ہے اور وہ اب ان کے جال سے آزاد نہیں ہو سکتے۔ یہ کہانی تمہیں شاید بہت عجیب لگے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ حسین جنات ہمیشہ ہمارے ارد گرد ہوتے ہیں، اور جب وہ ہمیں اپنی دنیا کا حصہ بناتے ہیں تو ہم ان کے جال میں پھنس جاتے ہیں، جہاں سے ہمیں نکلنا ممکن نہیں ہوتا۔ میں خاموش ہو گئی اور اس کی آنکھوں میں خوف کا وہ عکس تھا جو کبھی میں نے کسی کی آنکھوں میں نہیں دیکھا تھا۔ وہ جان چکا تھا کہ حسین جنات کا راز اتنا خوفناک ہے کہ ان کا سامنا کرنے والے کبھی واپس نہیں آ پاتے۔